जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनको हम कुछ पैसे भी दे सकें, इसलिए वो दूर दूर से आते हैं, तो इतने पैसे तो दे सकते, किराया तो इनका पूरा हो। तो 2000 रुपये हमने अप्रूव कराए हैं अपने चेयरमैन साहब से, वो भी इंशाल्लाह आपसे आज अकाउंट नंबर ले लेंगे, वो भी आपको ट्रांसफर हो जाएंगे। और हम एक 2-2:30 बजे इंशाल्लाह करीब एंड करके दूसरा पहुँचेंगे, वो भी आपकी मर्जी से। आप अगर हमें रोकेंगे तो हम रुकेंगे इंशाल्लाह, प्रिंसिपल साहब अगर इजाज़त दें तो स्टार्ट करिए। आज मैं मौजूद हूँ फेडरल बोर्ड इस्लामाबाद में और मेरे साथ मौजूद है जनाब डायरेक्टर फेडरल बोर्ड अमीरुल्लाह साहब, और आज हम बात करेंगे इनसे जो ये फेडरल बोर्ड ने जो इम्तिहानी निज़ाम में जो तब्दीली लाए हैं इनके हवाले से बात करेंगे, और फिर खास तौर पर SLO के हवाले से, क्योंकि स्टूडेंट भी परेशान है, टीचर भी परेशान है और पेरेंट्स भी परेशान है इसलिए निज़ाम और सेटअप के हवाले से। यहाँ पर स्टूडेंट ये समझते हैं कि इस निज़ाम की वजह से उनके नंबर कम आएंगे, उनको ज़्यादा किताबें पढ़नी पड़ेगी, और फिर जो एग्जामिनर्स हैं जो पेपर चेक करेंगे उनके नंबर काटेंगे, मार्क्स उनको जो कम देंगे। इन तमाम सवालात का जो है वो जवाब देंगे हम आज के जो हमारे मेहमान हैं उनके साथ, तो हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया तारक साहब, ये बहुत अच्छा इशू आपने उठाया है और हम भी समझते हैं कि इस सारे सवालों के जवाब आने चाहिए, इसलिए कि तलबा या तालबात जो भी हमारे बच्चे हैं, जो टीचर हैं, मर्द हो या ख़वातीन हो, हमारे भाई और बहनें हैं, इदारे हमारे अपने हैं, मुल्क हमारा अपना है, कौम हम एक है, तो हमें एक दूसरे के मसाइल को समझना भी चाहिए और उसको हल भी करना चाहिए। और अगर किसी जगह कोई कंफ्यूजन हो तो उस कंफ्यूजन को क्लियर करना चाहिए ताकि कोई कम्युनिकेशन गैप न हो। तो ये फेडरल बोर्ड ने जो स्टेप उठाए हैं 2022 से इसको लागू कर रहे हैं, इस हवाले से जो भी सवाल होगा इंशाअल्लाह मैं आपको पूरा उसका बोर्ड की पॉलिसी के हवाले से बात करूँगा, और उम्मीद है कि इसके बाद बच्चे मुतमईन हो जाएंगे। और फिर भी अगर कोई सवाल होगा तो हम पूरा दिन रात हाजिर हैं और बच्चों के सारे मसाइल हल करने की हम जिम्मेदार हैं। अच्छा सर, मैं अपने सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ आऊँगा कि जो इम्तिहानी निज़ाम में जो एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर में जो तब्दीलियों के हवाले से जो बात होती है तो उसके बारे में ज़रा बताइएगा, ये क्या है? ये कोई खास तब्दीली नहीं है, सिर्फ इतना ना है कि 2022 से जो हमारे क्वेश्चन पेपर बनेंगे वो बजाय एक टेक्स्ट बुक के जो पहले निसाबी किताब एक होता था उससे जो पेपर बनते थे, और उसमें जो भी था अगर अकरम नाम लिखा हुआ था किसी सवाल में तो अकरम ही पेपर में किया था, अगर अकरम को हम असम कर लेते थे तो बच्चे सीखते थे कि आउट ऑफ कोर्स है। तो ये रखे की वजह थी कि लोग एक चीज पढ़ा कर लेते थे, तो उस टेक्स्ट बुक की जो क्वेश्चन पेपर का बुनियाद था उसकी जगह करिकुलम बुनियाद बन गया है। ये भी करिकुलम और टेक्स्ट बुक में कोई फर्क नहीं है, टेक्स्ट बुक जो बनता है वो भी करिकुलम की रोशनी में बनता है, लेकिन अब ये है कि लोग एक किताब से आज़ाद हो जाएंगे और निसाब की रोशनी में क्वेश्चन पेपर बनेगा, पेपर उसी तरह का होगा जो पहले होता था, लेकिन एक किताब हो जाए वो करिकुलम की बुनियाद पर बनेगा और उससे बच्चों को जाना जाएगा और एक बच्चे की जो भी स्टाइल होगी वो सामने आ जाएगी और उससे बच्चों को फायदा होगा। लेकिन सर ये सिलेबस कब और किसने बनाया सर? ये जो सिलेबस है ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 2006 में बनाया है, और 2006 में ये फैसला हुआ था कि ये जो आइंदा के लिए तमाम बोर्ड पाकिस्तान की 28 बोर्ड है, जिसमें से 9 पंजाब में है, 8 KPK में है, इस तरह की 7 सिंध में है, एक बलूचिस्तान में है, एक गिलगित बल्तिस्तान में जो उसकी यूनिवर्सिटी है वही इम्तिहान देती है, और एक आज़ाद जम्मू कश्मीर में है। इस सब बोर्डों के लिए फैसला हुआ था कि 2006 से ऑनवर्ड ये सिलेबस पढ़ाएंगे जो नया सिलेबस था, और इम्तिहान जो लिया जाएगा वो टेक्स्ट बुक की बुनियाद पर नहीं होगा, एक निसाब किताब की बुनियाद पर नहीं होगा, बल्कि निसाब की बुनियाद पे होगा, करिकुलम की बुनियाद पे होगा, सिलेबस की बुनियाद पे होगा। उसमें जो चीज़ पूछी जाएगी उसी तरह जवाब, और उसमें बच्चों के जवाब मुख्तलिफ भी आ सकते हैं, लेकिन बच्चों का उससे कोई नुकसान नहीं होगा। टेक्स्ट बुक में ये नुकसान होता है कि एक हकीकी वकील आपने होंगे, आपने एक जवाब लिखना है और उस जवाब से थोड़े से भी हट गए तो आपको नुकसान का खतरा है। लेकिन करिकुलम बेस्ड एग्जामिनेशन में ये है कि आपने एक कंसेप्ट देना है, जवाब में अपना मकसद डिफाइन करना है, एक्सप्लेन करना है, तो इससे आपको 1-2 बंदों के मुख्तलिफ जवाब आने की सूरत में भी उनके नंबर एक जैसे आ सकते हैं। इसलिए कि एग्जामिनर के मकसद को देखना है, उसके वर्डिंग को नहीं देखना है। अच्छा सर, इसमें जो सबसे अहम चीज़ है जिस तरह आपने बताया, लेकिन देखिए सर जब भी कोई नया कोई सेटअप लाया जाता है तो उसके हवाले से पहले अवेयरनेस एक पूरी मुहिम चलाई जाती है,
خاص طور پر جو SLO کے حوالے سے اسٹوڈنٹس لرننگ آؤٹ کمس کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے تھے، تو اس کی وجہ سے طلبا بھی پریشان نظر آتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیچر حضرات ہیں وہ بھی پریشان نظر آتے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ SLO کے حوالے سے مکمل طور پر نہ تو ان کو بریف کیا گیا ہے نہ ان کو بتایا گیا. تو کائنڈلی سب سے پہلے تو آپ جو SLO کے حوالے سے اس کے حوالے سے بتائیے گا کہ SLO کیا ہے؟ SLO سے بنتا ہے اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم، اس کو اردو میں ترجمہ محاصل تعلیم کیا جاتا ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بچہ یا بچی ایک خاص لیول پر کیا اس کو آنا چاہیے. مثلا ایک بچہ اگر 5ویں پاس کرتا ہے تو 5ویں پاس کرنے کے بعد اس کا بھی ہونا چاہیے کہ اس کو ریاضی کتنی آنی چاہیے، انگریزی کتنی آنی چاہیے، اردو کتنی آنی چاہیے، اسلامیات کتنا آنا چاہیے. اس طریقے سے یہ ایک آبجیکٹو کلیئر ہوتے ہیں کہ ایک میٹرک کرنے والا طالب علم جو ہوگا، جو میٹرک پاس کرے گا، اس کو یہ چیزیں آنی چاہیے. تو یہ ہے SLO. اور اس کا جو ڈیٹیل یہ ہے کہ ہمارا جو پہلا نظام تھا وہ صرف نالج بیس تھا. نالج بیس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بچے نے کتاب کے اندر اگر 100 سوال ہیں اور اس کے جوابات یاد کرنے ہیں تو 100 میں سے 100 یا 50 یا 60 70 جتنے بھی وہ رٹا کر لیتا تھا اور پیپر میں جاتا تھا. اور اس کی قسمت تھی کہ پیپر میں جو سوال اس کے طے شدہ میں سے آ جاتے تھے وہ لکھ لیتا تھا. اس کو بھی پتا نہیں کہ میں کیا لکھ رہا ہوں، اور ایگزامینر کو بھی نہیں پتا کہ اس میں رٹا سے لکھے ہیں یا اس کی کنسیپٹ کلیئر ہے. اور ابھی جو ہوگا وہ یہ ہے کہ اس کو کوئی زیادہ رٹے لگانے کی ضرورت نہیں ہوگی. وہ صرف یہ دیکھے گا کہ ایک سوال آیا ہے، اس سوال کا جو جواب اس کے ذہن میں بنتا ہے وہ اس کا جواب اسی طرح لکھے گا اور ایگزامینر اس کو ایکسیپٹ کرے گا. اگر ہم سائنس کا پرچہ کسی کا لیتے ہیں، فزکس کا، کیمسٹری کا، تو اس میں انگریزی کو نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ آپ میں اس نے غلطی کی ہے. جس طرح پہلے ہوتا تھا کہ معمولی اسپیلنگ مسٹیک ہم انگریزی کی بجائے سائنس میں بھی دیکھتے تھے. ہمارے ایگزامینرس کو آپ نے یہ سمجھایا ہے کہ آپ نے سائنس کے پرچے میں سائنس کو جج کرنا ہے، اس کی انگریزی کو یا اس کی اردو کو جج نہیں کرنی. اس لیے کہ یہ انگریزی اور اردو کا پرچہ نہیں ہے، یہ سائنس کا پرچہ ہے. اس کے کنسیپٹ کو دیکھ لیں. اس سے طلبا کے لیے بڑی آسانی ہو گئی ہے کہ وہ بہت زیادہ رٹے کرنے سے بچ جائیں گے اور کام ان کے لیے آسان ہے. لیکن سر جو اسٹوڈنٹ کو یہ کہہ رہے ہو کہ جناب آپ نے SLO کو بات سے بتایا اس کی 3 جو ڈیفینیشن ہے، نالج، انڈرسٹینڈنگ، ایپلیکیشن کے حوالے سے، تو طلبا یہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے تو ان کے اوپر ایک اضافی بوجھ پڑے گا، اس سے وہ ڈرے ہوئے ہیں کہ ہمارے مارکس کم ہوں گے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ بڑی باتر کر رہی ہیں. تو اس کے حوالے سے فیڈرل بورڈ نے کوئی ایسی پالیسی بنائی ہے کہ ان کو اویئر کیا جائے، اس کے بارے میں بتایا جائے. کہ بات پہلی تو یہ ہے کہ فیڈرل بورڈ نے اپنے ذمہ جو کام کیا سارے کیے ہیں. فیڈرل بورڈ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ہمیں بر وقت پتہ نہیں چلا تو یہ میرے پاس نوٹیفکیشن موجود ہے. یہ ستمبر 2021 کا ہے نوٹیفکیشن. ستمبر 2021 میں فیڈرل بورڈ کے ڈائریکٹر ریسرچ نے نوٹیفائی کیا تھا کہ 2022 کا امتحانی نظام ہمارا SLO بیس ہوگا، کریکولم بیس کوسچن پیپر ہوں گے. اور یہ ہم نے تمام اسکول اور کالج میں ہمارے ساتھ ریلیٹڈ ہے ان کو بھیجا. تو اب ہمیں نہیں پتا کہ کس کو پتا نہیں ہے، لیکن ہمارے حساب سے ہم نے ستمبر 2021 میں ہر اسکول اور کالج کو انفارم کیا تھا. اور اس کے بعد دوسرا نوٹیفکیشن جو آیا ہے وہ نومبر 2021 کا ہے. اس کے بھی کئی مہینے ہو گئے جس میں ماڈل پیپر تک ہم نے دیے، ماڈل پیپر کا حل بھی دیا ہے کہ ہمارے جو نئے پیپر ہوں گے، کوسچن پیپر وہ کس طرح ہوں گے، تو وہ سارا ڈیٹیل دیا ہے. اور اس کا حل کر کے بھی دیے ہے. اور اس طرح ہماری آج بھی آپ کوئی دیکھ کے ویب سائٹ پہ چلے جائے تو موجود ہے، کوئی مشکل نہیں ہے اس کا حل بھی. اور ہم نے اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں دی ہیں. اور لیکن یہ ایک چیز میں ذہن میں واضح کروں بچوں کی کہ ہم کوئی کتاب کا انکار نہیں کر رہے. کتاب کو ایک ٹول کے طور پر آپ لے سکتے ہیں. مثلا کریکولم ہے، کریکولم تو آپ نے کہیں سے تو پڑھنا ہے تو آپ کتاب سے پڑھے. وہ کتاب کوئی بھی کتاب ہو جو آپ کو پسند ہو. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے 3-4 کتابیں جو ویب سائٹ پہ دی ہیں تو بچے کی میرا اگلا کوشچن سر یہی تھا آپ سے. وہ کہتے ہیں کتاب بھی پڑھی جاتی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کتابیں پڑھیں. بالکل آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. یہ لوگوں کو کنفیوژن ہے کہ ہم نے جو 4 کتابیں دی ہیں یہ پڑھنی پڑے گی. یہ ریفرنس بکس ہیں. ریفرنس بکس کا مطلب حوالہ کے لیے ہے. آپ اس میں سے کوئی ایک کتاب پڑھیں، 2 پڑھیں، نہ پڑھیں، بالکل نہ پڑھیں. آپ نیٹ سے وہی کتاب دیکھ لیں اور اس کو سمجھیں. آپ کہیں اور سے کوئی مٹیریل نوٹ کی شکل میں کسی کے پاس ہو جس سے آپ اچھی طریقے سے سمجھتے ہو اور آپ کے کنسیپٹس کلیئر ہو تو آپ کوئی کتاب نہ پڑھیں. تو کتاب کا مقصد یہ ایک ٹول کے طور پر اس کو آپ لے سکتے ہیں کہ یہ ایک ٹول ہے، لیکن ایک ٹول کے علاوہ باقی ٹول بھی ہے. اس کتاب کے اندر اگر کوئی مثالیں دی گئی ہیں تو وہ مثالیں ہیں، ضرور نہیں کہ وہی مثال پیپر میں بھی آئے گا، لیکن پیپر میں جو آئے گا وہ اس کا بنیاد ضرور ہوگا. لیکن اس کو ریپلیکیٹ نہیں کیا جائے گا کہ جس طرح پہلے ہوتا تھا. جس طرح ہم نے دیکھا ہے کہ میتھس کا پرچہ ہے اس
میں لکھا ہے کہ 4 اور 4 کیا ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ 8 ہوتے ہیں. کتاب میں لکھا ہے کہ 4 اور 4 8 ہوتے ہیں. اب اگر کوشچن پیپر میں آتا ہے کہ 5 اور 7 کتنے بنتے ہیں تو بچے اٹھ جاتے ہیں کہ تو آؤٹ آف کورس ہے. حالانکہ 5 اور 7 اور 4 اور 4 کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو 8 اور 12 سمجھانا ہے، اس کو جمع سمجھانا ہے کہ ایک ڈیجٹ کی ایڈیشن کیسے ہوگی، 2 ڈیجٹ کی ایڈیشن کیسے ہوگی. تو کنسپٹ اگر آپ کے کلیئر ہو تو آپ کے لیے 4 اور 4 8 بنانا بھی آسان ہوگا اور 5 اور 7 12 بنانا بھی آسان ہوگا. تو ہمارے المیہ یہ ہے کہ ہم ایک چیز کے بالکل پیچھے پڑ جاتے ہیں اور اس سے تھوڑا سا بھی ادھر ادھر ہٹے. جس طرح میں نے پہلے بات کی کہ فرض کرے لکھا ہے کہ اس کتاب کے اندر کہ اسلم نے 10 سوٹ خریدے، تو اگر اس کا منافع یا کچھ کیلکولیشن کا سوال ہو تو اس اسلم کو اگر آپ نے امجد کر دیا تو بچے کہیں گے امجد تو کتاب میں پوری کتاب میں دیکھنے امجد نہیں ہے، تو آؤٹ آف کورس ہے. حالانکہ وہاں پر مقصد امجد اور اسلم کو اور اکرم کو سمجھانا نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ایڈیشن کیسے ہوگا، ریٹس کیسے بنے گی، کیلکولیشن کیسے ہوگی. تو یہ کنسپٹ ہم لوگوں کے ذہن کھول رہے ہیں، لوگوں کو ایک بند کنویں سے نکال کے ایک اوپن ویلی کی طرف لا رہے ہیں تاکہ پوری دنیا دیکھے اور دنیا جس طرف جا رہی ہے اس طرف جانے کی کوشش کرے. ورنہ ہم لکیر کے فقیر اگر بنیں گے تو ہمیں اس جو چیزیں ہم نے رکھا کی ہے اس سے باہر کی دنیا میں ہم زیرو ہوں گے. سر ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں، لیکن اس میں ایک گزارش یہ بھی ہے کیونکہ میں بھی کر رہا ہوں اسٹوڈنٹس کے حوالے سے، ان کے حوالے سے بھی، لیکن یہ فیڈرل بورڈ نے اچانک یہ پروگرام شروع کر دیا، یہ کس طرح یہ اچانک خیال ہے؟ کوئی شک نہیں، کوئی سیٹ اپ ہے سسٹم جناب آپ کہہ رہے ہیں ہمیں دوسری دنیا جو نئی دنیا کے ساتھ بھی چلنا ہے، لیکن یہ اچانک شروع کر دیا تو پھر یہ اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے دیکھیں آپ کہتے کہ اچانک شروع کر کے میں سمجھتا ہوں فیڈرل بورڈ یا سارے بورڈوں نے کوتاہی کی ہے. ہم یہ 2006 میں گورنمنٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے، گورنمنٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہم نے ابھی تک امپلیمنٹ نہیں کیا. وہ کہ کرکولم بیس انسان اگر ہم اس وقت امپلیمنٹ کر چکے ہوتے تو ہمارے پاس کلیئر ہوتی اس اسٹوڈنٹ کی غلطی تو نہیں امپلیمنٹ اگر نہیں کیا تو دارو بھی نہیں. دیکھیں میں نے بتایا کہ نوٹیفکیشن ہم نے 2021 میں ہی کیا تھا اور 2021 میں بچوں کو اداروں کو ہم نے بھیجا تھا کہ ہمارا اگلا ایگزام کس طرح ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح آپ لوگ آپ کے سوال سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ صحیح ہے کہ اضافی بوجھ ہم بچوں پہ ڈال رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم بچوں کا بوجھ ختم کر رہے ہیں. بچے کے جس طرح میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. پہلے اسلامیات کی ایک مثال لے دیں. اسلامیات کو خیر اس طرح ضلعوں میں اس میں پر نہیں ہوگا، لیکن میں اسلامیات سے آپ کو ایک مثال سمجھاتا ہوں. اسلامیات کے پیپر میں کتاب میں لکھا ہے کہ جھوٹ کے 5 نقصانات بیان کریں. تو ہر بچے نے رکھا ہوتا ہے کہ یہ جھوٹ کے 5 نقصانات ہیں، 5 نقصانات ہیں، یہ سارے اس نے رکھے ہوتے ہیں. کوشچن پیپر میں جب سوال آ گیا تو اس نے وہی 5 لکھنے ہیں. اگر اس 5 سے آگے پیچھے ہوتا تو ایگزامینر کہتے ہیں کراس، یہ جواب میری کتاب کے مطابق نہیں ہے. اب کیا سوال ہوگا جو نیا نظام ہوگا اس میں یہ ہوگا سوال کی کوئی بھی جھوٹ کے نقصانات بیان کریں. اب ہو سکتا ہے کہ ہم 3 بندے ہوں اور تینوں بندوں کے جواب الگ الگ ہوں لیکن وہ سارے ٹھیک ہوں. یعنی آپ جھوٹ کے ایک طرح کے نقصانات بیان کریں، میں جھوٹ کے دوسرے طریقے سے بیان کروں. وہ تیسرا بندہ جو ہوگا اس کے ساتھ کوئی ایسا جھوٹ کے واقعہ ہوا ہو جس سے نقصان ہوا ہو کوئی تیسرے طریقے سے بیان کر لیں. اب سب کا مقصد ایک ہے کہ جھوٹ ایک پوری چیز ہے اور اس کی برائی ہے. اور ایگزامینر کے پاس جب جائے گا تو تینوں کے جواب الگ الگ ہوں گے لیکن اس کے بعد سب کے پورے آئیں گے. پہلے نظام میں یہ چیز نہیں تھی. پہلے نظام میں یہ چیز تھا کہ آپ نے جو کتاب میں رکھا کے مطابق جواب دیا گیا ہے اس کو نہیں لکھا ہے اور اس سے تھوڑے سے آپ ہیر پھیر آپ نے کی ہے تو آپ نقصان میں پڑے. نئے نظام میں یہ ہوگا کہ بچہ نقصان بچے کا کنسیپٹ کلیئر ہے کہ جھوٹ ایک بری چیز ہے تو اس نے اس کو اس کی برائیاں بیان کی ہے تو مجھے قبول ہے. ایگزامینر کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اور وہ اس کو پورے مارکس مل جائیں گے. تو اس سے آپ خود سمجھے کہ یہ نیا نظام جو ہے یہ ایک رحمت ہے. اس لو بیس کوشچن پیپر ایک رحمت ہے بچوں کے لیے. یہ ایک عملی زندگی میں ان کو عملی زندگی کے تیار کرنے کا ایک ٹول ہے. ورنہ یہ ہے کہ ہم اگر وہی 5 سوال 5 برائیاں جھوٹ کے یاد کریں گے تو اس 5 کے بعد ہم ہمارے لیے کچھ نہیں ہوگا. سر یہ بہتر چیز ہے کہ ایگزام کو اگر آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ اگر امپلیمنٹ کرتے ہیں یہ ویسے اپنی اسٹیپ بائی اسٹیپ ہی ہوگا. اس طرح نہیں ہے کہ ہم جو ہمارا 2022 کا کوشچن پیپر ہے وہ سارا اس لو بیس ہوگا. یہ کوئی ہے کہ اس میں کچھ مضامین ہیں 8 مضامین ہیں. انگلش ہے، اردو ہے، پاکستان اسٹڈی ہے، فزکس ہے، کیمسٹری ہے، میتھمیٹکس ہے، بایولوجی ہے اور کمپیوٹر سائنس ہے. یہ 8 مضامین کا یہ ہوگا. اور یہ پیپر بھی پورا ایک طرح کا نہیں ہوگا. اس میں نالج کے کوشچن جس طرح ہمارے پہلے کوشچن آتے تھے نالج کے یعنی یہ بیان کرو یہ بیان کرو ایک یاد والے سوال کہ میں نے ترجیح یاد کی ہے تو میں لکھوں گا. اس کو نالج بیسڈ کوشچن کہتے ہیں. دوسرا ہے انڈرسٹینڈنگ
तीसरा है एप्लीकेशन। तो ये सब तीनों कैटेगरीज होंगी। ये सारा नहीं होगा कि इस सारे एप्लीकेशन की या अंडरस्टैंडिंग के सवाल होंगे, ये जो होगा इसमें तीनों कैटेगरी के सवाल होंगे और ये हम स्टेप वाइज जा रहे हैं। कोई ऐसा नहीं है कि 2022 का क्वेश्चन पेपर कोई रूटीन से हट करो, तो पैटर्न बिल्कुल वही होगा, सवालों की तादाद वही होगी, उसके जुज़ो वही होंगे, उसके मार्क्स वही होंगे। लेकिन इससे बच्चों की एक बहुत बड़ी रहमत ये है कि मुख्तलिफ तरह के जवाब भी एग्जामिनर एक्सेप्ट करेगा। पहले ये मसला था कि एक तरह का जवाब आता था, एग्जामिनर का भी लकीर की फकीर एक जहर बनता था कि जवाब इससे हट के जवाब को मैं कबूल नहीं करूँगा, और बोर्ड की तरफ से भी ये हिदायत नहीं होती थी कि कोई और चीज़ कबूल करे। तो ये अब तो ये मैं तो कहता हूँ कि बच्चे अगर इसको समझे तो इसको अप्रिशिएट करेंगे, और जिन बच्चों ने समझा है वो तो इसके एम्बेसडर बन गए। हमारे चेयरमैन साहब एक इदारे में गए थे और वहाँ पर कोई 1200 बच्चों को एड्रेस किया और उन सबको ये समझाया कि इस लोग में से हमारा 2022 का एग्जाम जो किया है आने वाला है, ये कैसे होगा। वो सारे बच्चे जब समझ गए तो यकीन करे वो सब कहते कि हम तो फेडरल बोर्ड के एम्बेसडर बन गए, हम नए निज़ाम के एम्बेसडर बन गए और हमें इसको पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान में हम आपके लिए साथ देने को तैयार है और उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो ये जो मैं कहता हूँ कि बच्चों की एक रहमत है कि बच्चों को हम एक बहुत जल्दी सामने की मोटी किताब को और आप किसी बच्चे हो गए इसको सारे जो आवाज़ याद करें, तो वो मुश्किल है। आप कहेंगे सर कंसेप्ट क्लियर कर लें और पर्चे में जाके अपने कंसेप्ट लिखें, बड़े से आपकी इंग्लिश की गलती हो जाए उसको इंशाल्लाह हम इग्नोर करेंगे। अच्छा, जिस तरह आपने बताया चेयरमैन साहब के हवाले से, वो कह डेफिनेटली पूरा मुल्क आपके पास है, तो फेडरल बोर्ड ने क्या स्कूल और कॉलेज के उस्ताद-ए-किराम को ट्रेन करने के लिए कोई पॉलिसी बनाई है? देखिए, हम ट्रेनिंग अपने लेवल पे कर रहे हैं। कल आज है 8 फरवरी, कल 9 फरवरी को हमने 10 प्रिंसिपल को बुलाया है फेडरल बोर्ड, 10 को फिर सबको बुलाया है। इस तरह हम पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह जा रहे हैं और सारे प्रिंसिपल हजरात को ट्रेन कर रहे हैं। और जो जहाँ तक टीचर्स की ट्रेनिंग का ताल्लुक है, टीचर्स के डोमेन आता है डायरेक्टरेट्स के मुताबिक डायरेक्टरेट्स का, तो वो डायरेक्टरेट्स वाले ट्रेनिंग हमारे इल्म के मुताबिक कुछ लोग कर चुके हैं, कुछ कर रहे हैं। मैं आपको एक मिसाल बता दूँ, मैं पिछले दिनों एक इंस्पेक्शन के सिलसिले में एक देहात में गया था, एक देहात में गया था और वहाँ पर 26 स्टूडेंट थे 9th क्लास के, फर्स्ट टाइम वो आ रहे थे। उनके हर टीचर से भी मिला, हर टीचर का इंटरव्यू किया, उनसे इस लोग करिकुलम बेस्ड क्वेश्चन पेपर ये सारी चीज़ें पूछी, फेडरल बोर्ड जो इनिशिएटिव ले रहे सारी चीज़ें पूछी। यकीन करें मुझे इतना हौसला हुआ कि वो जो 20,000 रुपये तनख्वाह लेने वाला टीचर है वहाँ पर खातून थी, सारे टीचर वो बिल्कुल 100% कन्विंस थे और क्लियर थे और उनकी यकसुई थी उनके अंदर। फिर मैं क्लासरूम में गया और उन बच्चियों से मिला, सारी बच्चियाँ थी, बच्चियों का स्कूल था। उन बच्चियों को मैंने क्लियर दिखा कि आपको जो मसला है बता दें, फेडरल बोर्ड के हवाले से हो, नए निज़ाम के हवाले से हो, इस लोग के हवाले से, दे आर वेरी मच सेटिस्फाइड। उसने हमें इतना हौसला दिया। मैंने कहा इस स्कूल में तो मुझे आते हुए कच्चे रास्ते से आया हूँ। अब ये हमारी बदकिस्मती है कि देहात वाले तो समझ रहे हैं और शहर वाले कहे कि हमें तो समझ नहीं आ रही। तो ये देखिए ऐसा मसला नहीं है। हमारे अक्सर जो डायरेक्टरेट से जो कोई प्राइवेट सेक्टर के वो ट्रेनिंग कर चुके हैं, बल्कि बात लोग तो हमें यही पहले कहते थे कि 8वीं तक हम लोगों को कंसेप्चुअल सिस्टम में गुजारते और 9वीं 10वीं जब आपके पास आते तो आप रट्टे में लगा रहे थे। तो हम तो उनका मसला डिमांड पहले से था, हमने अभी हल कर दिया। तो इस पर तो बच्चों को खुश होना चाहिए, स्कूल को खुश होना चाहिए, पेरेंट्स को खुश होना चाहिए कि उनके लोग बच्चे जो है कुछ क्रिएटिव बन जाएंगे, कुछ रट्टे से निकल जाएंगे और क्रिएटिव बन जाएंगे और उससे उसके रिजल्ट पर भी कोई असर नहीं पड़ेगा और उनकी इम्तिहान की तैयारी भी पहले से आसान होगी। सर उसमें मेरा ये क्वेश्चन है क्योंकि जो मैंने एग्जामिनर्स की ट्रेनिंग के वजह से आपसे बात की, तलबा के माइंड के अंदर ये है कि जब मुख्तलिफ किस्म के जो एग्जामिनर्स होंगे, तलबा के मुख्तलिफ जवाबात होंगे तो उनके नंबर घटेंगे। इसमें हवाले से मैंने कहा बड़ा अच्छा सवाल किया है आपने। हमारा एग्जामिनर हम आजकल डेटा ले रहे हैं कि जिन एग्जामिनर को हमने 2022 में अपॉइंट करना है, हमारे कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन साहब ये उनके डोमेन में है, वो डेटा ले रहे हैं, मेरी उनसे मीटिंग हुई है और हम इंशाल्लाह सारे जो भी एग्जामिनर हमारे पास आएंगे उनको पूरी तरह ट्रेनिंग से गुजार के उनसे मार्किंग करवाएंगे। ये सारी चीज़ें पिछले साल से हम नई चीज़ें कुछ कर रहे हैं, तो एग्जामिनर हमारे बूथ पर जो भी आएगा उसको हम ये सारी चीज़ें समझाएंगे, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम एग्जामिनर को ऐसे नहीं छोड़ेंगे, उसको पूरी हिदायत देंगे, रूब्रिक्स देंगे कि गाइडलाइंस देंगे, वो स्क्रीन पे भी उसको गाइडलाइन नजर आएगी कि इस सवाल को कैसे मार करना है। एक सवाल के 2 जवाब भी आ सकते हैं और 2 मुख्तलिफ हो, मतलब एक ही होगा, तो दोनों एक्सेप्टेबल होंगे। मतलब आपकी बात से मैंने ये अंदाजा लगाया कि जो स्टूडेंट्स उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल
बोर्ड ने पूरी जो है वो पॉलिसी मुरतब की है। तो वो स्टूडेंट्स अगर इसको समझे तो वो कहते हैं कि तो आज से 10 साल पहले होना चाहिए था। इसलिए कि मैं खुद ज़ाहिर हम सिस्टम इस रटे वाले सिस्टम से गुजरे हैं, हमने मैट्रिक इंटर मास्टर तक किया है, तो हम क्या करते थे, यही याद करते थे। आप ये बदकिस्मती है कि हम पूरा किताब तो याद कर लेते हैं लेकिन बाहर निकल के कुछ पता नहीं होता है। झूठ पे अगर मुझसे कहा जाए कि मजबूर लिखो तो मजबूर तो लिख लेते हैं, लेकिन झूठ छोड़ना नहीं है, हमने झूठ बोलना हमें नहीं छोड़ना, तो उस इल्म का फायदा ही नहीं है जो मेरी ज़िंदगी को मुतासर न करे। तो ये जो निज़ाम है ये बहुत अच्छा होगा, एग्जामिनर सारे इसकी बड़ी मार्किंग करेंगे और इंशाअल्लाह हमारे चेयरमैन साहब ने ईद कचहरी में ये क्लियरली कहा था कि हमारे रिजल्ट पहले से बेहतर आएगा इंशाअल्लाह। हमारे सर यही क्योंकि अक्सर देखें ना बोर्ड का जो पास जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो रिजल्ट के हवाले से वो बड़ा अच्छा है, तो इस तरह के क्वेश्चन पेपर से उनके जो रिजल्ट के ऊपर जो है वो मुतासिर तो नहीं होगा? उससे भी अच्छा होगा ये रिजल्ट, 2022 का रिजल्ट पहले से भी बेहतर होगा। अगर पहले 80% आ रहा था तो 85-90% इंशाअल्लाह आएगा। अच्छा सर, मैं लास्ट में आपसे ये पूछना चाहूँगा कि खासतौर पर जो आपने SLO के हवाले से बात की, स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स के हवाले से बात की, मैं तो ये समझूँ कि ये एक पूरी जो जनरेशन है उसको बनाने की आप बात कर रहे हैं, सिर्फ मतलब सिलेबस के हवाले से लेकर भी जो टेक्स्ट बुक के अंदर होता है उस तक का नहीं, वो उसकी जो नॉलेज है उसको गेन करने के हवाले से ये चीज़ें। तो क्या समझते हैं कि इस तरह के पेपर से जो स्टूडेंट है खासतौर पर उसकी जो आने वाली जिंदगी है उसके ऊपर क्या असरात मतलब होंगे? उसके लिए बहुत अच्छे असरात मतलब होंगे। देखिए मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, हमारे यहाँ ये गर्मियाँ है कि लोग 1100 में 1100 नंबर लेते हैं, 1090 लेते हैं, 1080 लेते हैं, 1070, 1050 लेते हैं, लेकिन जब वो इंट्री टेस्ट में जाते हैं तो आप फेल हो जाते हैं। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर उसने अटक किया था, वहाँ पर कंसेप्ट थोड़ा सा कंसेप्ट उससे पूछेंगे तो फेल हो गया। तो हम यही केयर करते हैं कि यहाँ पर जो बच्चा हो वो वेल प्रिपेयर होके जाए, तैयार होके जाए, उसको किसी और ट्रेनिंग की जरूरत न रहे, वो वहाँ पर भी अपना जवाब उसी तरह लिख सके जिस तरह यहाँ पर अगर हमने यहाँ पर तैयार किया होता तो वो उधर फेल ना होता। ये आप मैं बताना तो नहीं चाहता, लेकिन हमारे बोर्डों के बड़े बड़े नंबर लेने वाले लोग फेल हुए हैं इंट्री टेस्ट में, और इंट्री टेस्ट में देख के आपको मिलेगा कि अक्सरियत जो है रेशो के हिसाब से ये फेडरल बोर्ड जो सरकारी बोर्ड है उसमें फेडरल बोर्ड टॉप पे है, इसलिए कि हमारा पेपर निस्बतन पहले से बेहतर था, यानी दूसरे बोर्ड को निस्बत पहले से बेहतर था। अभी भी इंशाअल्लाह जब ये मजीद बेहतर होगा तो इसके नतीजे में स्टूडेंट्स के अंदर एक एतमाद पैदा होगा और वो एक अमली जिंदगी के लिए तैयार होंगे। हम उनको क्रिएटिविटी लाते हैं और इससे बड़ा मसला जो होगा वो चीटिंग खत्म हो जाएगा। चीटिंग देखिए, नकल क्यों? नकल भी मैंने पेपर के लिए तैयार पर्चियाँ बना के जेब में रखी है और वो ले जाऊँगा और उसी तरह जब सवाल आएगा तो वो लिखेंगे रटे पे रटा। अब जब रटा होगा ही नहीं, हम कंसेप्ट पूछेंगे तो उस चीटिंग के ले जाने का फायदा नहीं है। तो इससे चीटिंग भी खत्म होगा इंशाअल्लाह, डिस्करेज होगा और बच्चे के अंदर क्रिएटिविटी आ जाएगी और वो खुद से सोचेगा, खुद से मसाइल हल करेगा और एक पाकिस्तान के लिए भी और अपने माँ बाप के लिए भी और अपनी सोसाइटी के लिए मुफ्ती शहरी बनेगा और उससे हमारे मुल्क को कुछ फायदा मिलेगा। वरना हमारी कितनी बदकिस्मती है, हम 16 साल अंग्रेजी पढ़ते हैं, 1 क्लास से लेकर 12वीं क्लास तक इंग्लिश कंपल्सरी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, लेकिन जब हमें इंग्लिश 16वीं जमात पास कर बाहर आते हैं तो 1 घंटा अंग्रेजी नहीं बोल रही। ठीक, बिल्कुल। अगर कोई अंग्रेज आ जाए इंग्लैंड से और उसके साथ अंग्रेजी बोलनी पड़े तो हमें उसकी अंग्रेजी समझ आती है और न हम अपना मुद्दा बयान कर सकते हैं। तो ये हमारे सिस्टम की नुक्स है। इंग्लिश हमें इसलिए नहीं पढ़ाया जा रहा था कि हमने फुल स्टॉप और काम और इन चीज़ों को समझना है, हमें ये था कि इंग्लिश को हम रीड करें, हम राइट करें, इंग्लिश को स्पीक करें, इसको हम लिसन करें, इसको हम समझें, ये था। अगर हमें इंग्लिश सही तरीके से पढ़ाया जाता तो आज दुनिया के नाम का जो लिटरेचर इंग्लिश में वो हमें सफर हमारे टेक्स्ट पे होता, हम फौरन उसको समझ लेते। लेकिन हम अब देखें ना, पंजाबी है या पश्तो है या सिंधी है, उसको हमने कहीं ग्रामर पढ़ा नहीं पढ़ा, लेकिन मुझे पंजाबी बोले, मैं पश्तो बोल दूँ या पंजाबी बोले, आप सबको समझ आती है। इसका मतलब ये है कि आपने लैंग्वेज आपने फोकस किया है तो आप उसमें कामयाब हैं। अगर आप इसको हमने नोटिफाई नहीं किया है, लेकिन ऑफिशियली मैं बात कर रहा हूँ, ये वही बात है जो हमने एग्री किया है, चेयरमैन साहब ने अनाउंस किया है और इसी तरीके से अनाउंस किया है सेशंस के अंदर। तो वो जो किताबें 3 हमने रेफरेंस बुक दिए हैं, आपने मान पेपर में वो रेफरेंस बुक देखे होंगे, किसी सब्जेक्ट में 2 है, किसी में 3 है, क्लियर है आपको? तो वो तीनों से आएंगे। मतलब उर्दू में हमने 3 बुक्स दिए हैं तो तीनों से आएंगे और वो करना कोई एक होगा।
तो इसमें सारे बच्चे हमने एकोमोडेट कर लिए। किसी ने कोई भी किताब पढ़ी हो तो वो इससे परेशान नहीं होगा, ऑप्शन होगा, उस 3 में से एक करेगा तो जिसको जो आता है, ज़ाहिर उस किताब में जो लिखे हैं वो तो उसने पढ़े होंगे। तो ये मसला तकरीबन सारा हल हो गया इंग्लिश उर्दू में। बाकी प्रैक्टिकल के हवाले से एक थोड़ी सी चेंज, वो नोटिफाइड चेंज है, तो आपको शायद नोटिफिकेशन मिल भी दिया होगा कि प्रैक्टिकल में हमारा ये था कि जो प्रैक्टिकल हमारे खुद भी 10वीं और 12वीं में है, 9th और 11th में तो कुछ होते भी नहीं है, लेकिन 10वीं में जो प्रैक्टिकल हमारे थे, पहला फैसला ये था कि वो 9th और 10th के कंबाइंड सिलेबस से आएंगे। ठीक है, ऐसे ही था। इसी तरीके से 12th के अंदर जो प्रैक्टिकल थे वो भी 11th और 12th के कंबाइंड सिलेबस से आएंगे। लेकिन अभी ताज़ा फैसला जो है नोटिफाइड है, ये नोटिफिकेशन किया है तकरीबन हफ्ता एक पहले, तो वो ये है कि 10th के प्रैक्टिकल 10th के सिलेबस से आएंगे और 12th के प्रैक्टिकल 12th के सिलेबस से आएंगे। तो 9th और 11th के प्रैक्टिकल अगर आप करना चाहें तो खुशी से करें, कोई अच्छी बात है जब सीखना, लेकिन जो एग्ज़ाम होगा वो 10th और 12th के सिलेबस के अंदर प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम लिया जाएगा। ये क्लियर हो गया? ये बात जो 2 बातें क्लियर हो गई ना, ये आप लोगों की रक्षा में लैंग्वेज के हवाले से परेशानियाँ होंगी, तो इससे कुछ आपको खुशी आई या नहीं है? दे दे। अच्छा, बाकी ये है कि मॉडल पेपर हमारे आप लोगों ने देखे हैं जो हमने अपलोड किए हैं, दोनों सेट देखे हैं। पहला सेट तकरीबन 1 महीना पहले आया था और उसके आने के 10-12 दिन बाद उसका सोल्यूशन भी मिल गया है। तो सोल्यूशन भी आपने देखे हैं? नहीं देखे अभी? जी हाँ जी, नहीं आप फिर ये करें हाँ या ना, हमें सारे हाँ सुनने वाले नहीं, ना भी सुनने वाले हैं। हाँ जी, हमने देखे मॉडल पेपर्स, लेकिन हमारे पास स्कूल्स में बच्चे ह्यूमैनिटीज भी पढ़ते हैं एज ए सब्जेक्ट, तो हमारे पास उन सब्जेक्ट का मॉडल पेपर आपने अपलोड नहीं किया। फॉर एग्जांपल एजुकेशन पढ़ते हैं बच्चे। बहुत सवाल किया है मैडम कि हमने जो कुछ सब्जेक्ट के मॉडल पेपर देखे हैं, कुछ भी नहीं देखे। ये मैं क्लियर कर लूँ, जिन पेपर के मॉडल हमने पेपर दिए हैं वो वही है जिसमें चेंज आई है, जो एसएलओ बेस्ड है, वो 8 सब्जेक्ट के हैं, इंग्लिश, उर्दू, पाकिस्तान स्टडी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, कंप्यूटर साइंस। इनके अलावा जो सब्जेक्ट है वो क्लियर कर लेंगे, वो वही जो पुराने पेपर आप देख लेंगे वही उसका मॉडल पेपर है। 2021 में जो पेपर जिस तरह आए थे उसी तरह ये भी आएंगे, उसमें कोई चेंज है ही नहीं, इसलिए उसका हमने मॉडल पेपर दिया ही नहीं। तो ये आप इस्लामियात भी इसमें नहीं दिया, इस्लामियात का तरीका वही होगा जो पहले था। बाकी जनरल साइंस हो गया, ह्यूमैनिटीज ग्रुप से जिस तरह मैडम ने अच्छा किया, इस तरह के सवाल आने से ना फायदा होगा। तो जो मॉडल पेपर नहीं दिए गए हैं तो उसके पुराने पेपर को आप मॉडल पेपर तस्वर कर लें। हाँ जी, अच्छा मैं थोड़े से 2 सवाल कर लूँ, फिर पूछ लूँ, फिर आप सेशन मॉडल पेपर जिसमें नहीं देखे ना जी, उनसे गुजारिश ये है कि हमारे मॉडल पेपर के दोनों सेट देंगे। बच्चों में से किसी ने मॉडल पेपर देखे हैं? देखे हैं? अच्छा, जिसने देखे हैं वो हल कर सकता है? नहीं सर, मुश्किलात आप सर मुझे नजर आता है काफ़ी मुश्किलात पेश आए बच्चों को सर मॉडल पेपर में। बिल्कुल बिल्कुल, हमने उस तरह तर्ज के पेपर्स बनाए थे तो नहीं, जो हमारे फेडरल बोर्ड के मॉडल पेपर की बात कर रहा हूँ, जी जी, जो हमने अपलोड किए हैं उसमें मुश्किल थे। हाँ, उसमें मुश्किल थे, बच्चों के बच्चे भी बड़े परेशान हो गए। अच्छा, तो इसमें उसका जो सोल्यूशन था वो बाद में एक दिन बाद जी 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 सोल्यूशन लाया है। अच्छा, फेडरल बोर्ड के जो वेबसाइट पे हमने पहला सेट दिया था उसके कुछ दिनों बाद हमने सोल्यूशन दिया है, तो अभी दूसरा सेट दिया गया है। दूसरा सेट लोगों ने देखा है? सर उस हवाले से कंफ्यूजन है जी सर। कल मैंने मैथमेटिक्स के पेपर देखे थे ना। अच्छा, चलो मॉडल पेपर तो टोटली पहला और दूसरा डिफरेंट है। हाँ, उसमें एक और बात है सर, जो सब्जेक्ट वाइज आपने मार्क डिस्ट्रीब्यूशन किया था उसमें मैंने चैप्टर नंबर 3 वेरिएशन का चैप्टर है, उस पे पहले उस सिलेबस में देखा तो उस चैप्टर से 5 नंबर इंक्लूड थे, दूसरे में देखा तो मेरे ख्याल में 15 या 16 नंबर उधर से इंक्लूड थे। अब ये हमारी समझ में नहीं आ रही सर, पहले वाला हम एक्सेप्ट करें या दूसरे वाला? आप दोनों एक्सेप्ट कर लें, इसका मतलब ये है कि आपने इस चैप्टर को इग्नोर नहीं करना है। अब तीसरा सेट जो आएगा उसमें 5 और 15 के दरमियान कोई 10 नंबर के होंगे, वो तीसरे का हम इंतजार करें? नहीं, आपने सारे हल कर ले। देखिए बात ये है कि बस आपका सवाल पूरा हो गया।
نہیں سر مجھے کنفیوژن ہے اس کو تھوڑا کلیئر کر لیتے ہیں. ہم دیکھ رہے جی ہم آپ کو جو ماڈل پیپر میں ڈسٹریبیوشن آف مارکس ہے ان کا سوال یہ ہے کہ ڈسٹریبیوشن آف مارکس میں یہ تھا کہ ایک چیپٹر سے پہلے ماڈل پیپر میں 5 نمبر کے سوال آئے تھے, دوسرے میں 15 کے آئے تھے. اب تیسرا ماڈل پیپر آئے گا ہو سکتا ہے اس میں 10 نمبر کے آ جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ہر طریقے سے بچے کو تیار کر رہے ہیں تاکہ بچوں سے اپنے ماڈل پیپر حل کرائیں گے. تو اب جو بچہ ان 2 ماڈل پیپر کو حل کر سکتا ہے اس کے لیے میری اناؤنسمنٹ سمجھے وہ ایکچوئل پیپر حل کر سکے گا. یعنی جو اس 3 پیپروں کو اپنی 3 پیپروں کو ہم ایک طرح لاتے تو پھر 3 لانے کا فائدہ ہی نہیں ہے. پھر تو ایک ہی پیپر کافی تھا, تینوں کا اسٹائل ایک جیسا ہوتا. اس کو اسٹائل کو ہم نے انٹینشنلی چینج کروایا ہے تھوڑا سا تاکہ بچہ ایک چیپٹر کو اگنور نہ کرے اور کسی چیپٹر پر بہت زیادہ فوکس نہ ہو جائے. تو یہ فرق آپ کو محسوس ہوگا, ہم نے کسی چیپٹر کو چھوڑا نہیں ہے. ان میں تیسری چیز یہ ہے کہ سر ہم پہلے پڑھاتے تھے کلیئر ہو گئی یہ بات. اس میں سر تیسری چیز یہ تھی کہ پہلے ہم فرض کریں سیکشن سی سے, یعنی ایک اسپیسیفک چیپٹر ہوتا تھا کہ یہاں سے سیکشن سی بنتا ہے, ٹھیک ہے کہ نہیں. اب اس پیپر میں سیکشن سی میں چیپٹر نمبر 5 کو انکلوڈ کیا ہے پہلے والے پیپر میں, اور تھیورم میں سیکشن سی بنتا تھا 8 نمبر کا کوشچن. وہاں پہ بھی بعض چیپٹر میں سے ایک MCQs بنا ہے اور بعض میں سے 2 بنا ہے, دوسرے میں دیکھو تو وہاں سے 8 نمبر کا کوشچن آیا ہے. یہ مسئلہ ہے سر, کنفیوژن ہے اس کا. یہ کچھ چیزیں ہم نے جو کی ہے یہ آپ کنفیوژن سمجھتے ہیں لیکن ہم اس کو تیاری سمجھتے ہیں. ہمارے حساب سے بچے کو کوئی چیپٹر چھوڑنا نہیں چاہیے اور کسی چیپٹر پر اتنا زیادہ فوکس نہیں کرنا چاہیے کہ بات متاثر ہو. تو اس لیے ویریشن آپ کو محسوس ہوں گی, کسی سے MCQ کبھی کم ہوں گی کبھی زیادہ ہوں گی. آپ نے ان سب ٹاپکس کے کنسیپٹ بچوں کو سمجھا رہے ہیں تاکہ یہ ہمارا جو رول تھا, ہم BSc میں یا BSc میں جو میتھ پڑھتے جو کہتے تھے بس یہ 2-4 چیپٹر تیار کرنا آپ کو پورا پیپر حل ہو جائے. ہم 2-4 حل کرتے تھے, یاد کرتے تھے, باقی چھوڑتے تھے. تو پورا سبجیکٹ ہمارا یہ بس میں نہیں تھا اس کو سمجھنا. اس لیے کہ سلیکٹو اسٹڈی کرنی ہوتی ہے, سلیکٹو سے پیپر آتا. اب یہ پیپر جو ہوگا سلیکٹو سے نہیں ہوگا, سلیکٹ چیپٹر سے نہیں ہوگا. یہ ویٹیج یہ جو ہم نے ویٹیج دیا ہے ایکچوئل پیپر میں اس سے بھی فرق آ سکتا ہے. سر اس کا مطلب یہ جو ویٹیج کا پیج ہے وہ ہمیں کنسیڈر نہیں کرنا چاہیے. نہیں, وہ کنسیڈر کرنا چاہیے لیکن آپ کو کرنٹ ماڈل پیپر کے ساتھ اس کو کنسیڈر کرنا چاہیے. اب مثلا یہ ہم نے اس لیے دیا ہے کہ آپ کو یہ کہے کہ یہ جو ماڈل پیپر میں سوال آیا ہے یہ نالج بیسڈ ہے, یہ انڈرسٹینڈنگ بیسڈ ہے, یہ اپلیکیشن بیسڈ ہے, کہاں سے آیا ہے. تو اس کا ریفرنس دیا ہے کہ یہ اس کا کognitive لیول یہ ہے, یہ اس سے آیا ہے اور اس کا یہ چیپٹر میں یہ ریفرنس دیا گیا ہے. یعنی یہ سمجھانے اس ماڈل پیپر کو سمجھانے کے لیے یہ ٹیبل دیا گیا ہے. جو ایکچوئل پیپر آئے گا وہ ایگزیکٹلی اس طرح نہیں ہوگا, اس سے تھوڑا بہت فرق ہوگا. لیکن اس میں صرف 2-3 چیزیں ہیں وہ بنیادی حیثیت رکھیں گی. ایک تو یہ ہے کہ ہمارا جو پیپر ہوگا وہ کمزور بچے کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا اور گھوڑ سوار کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا. جو کمپیوٹرز ہیں, جو پوزیشن ہولڈرز ہیں, ان کے لیے 40% ہوگا آسان, جو کمزور یا نالائق ہم نہیں کہہ سکتے لیکن کمزور طالب علم بھی حل کر سکیں جن کی تھوڑی تیاری ہوگی. جو 40% مزید ہوگا وہ میڈیٹر ہوگا, جو ایوریج اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں تھوڑے سے محنت کرنے والے ان کے لیے ہوگا. اور جو 20% ہوگا وہ ٹاپر کے لیے, وہ سخت ہوگا. اب ظاہر ہے کہ ہر بچے کا ٹاپ تو نہیں ہونا نہیں چاہیے. اور بچے کہتے ہیں کہ ہمیں 30 میڈیم میں پاس ہوئے تو شکر ہے, لیکن ہر بچہ کے اپنا لیول ہوتا ہے. تو ہمارا جو 40% ہے وہ کمزوروں کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا اور 80% پیپر ہمارا ایوریج اسٹوڈنٹ کے لیے ایکسیپٹیبل ہے. اور 20% ہوگا وہ اگر ہم سارا پیپر آسان لاتے ہیں تو جو ٹاپر ان کو اعتراض ہوتا ہے کہ ہم کہاں جائیں, یہ اگر پیپر سارے بچے ہم کر سکتے تو ہم کہاں جائیں گے. تو 20% کا جو پورشن ہوگا یہ بنیاد ہوگا. یہ ہر ماڈل پیپر میں یہ آپ کو نظر آئے گا اور ہر ایکچوئل پیپر جو ہے وہ بھی بنیاد پہ ہوگا. 40-40-20 کیا آئے گا. تو 40-40-20 پہ, لیکن یہ ایک چیز ہے کہ چیپٹر ہر ایک ٹچ ہوگا, ٹاپک میکسیمم, یعنی ہر ایک کا مطلب یہ ہے کہ میکسیمم ٹچ ہوں گے. ہم کسی سبجیکٹ کو, کسی ٹاپک کو, کسی چیپٹر کو ایکسکلوڈ نہیں کرتے. سر یہ جو پیپر چیک کریں گے ایگزامنرز, ایک ہی کوئی آپ ٹریننگ کریں گے کیونکہ کچھ بچے SLO کے تحت اپنی طرف سے لکھیں گے. کیا ایگزامنر یہ نہ کیا کر دیں کہ انہوں نے اپنی طرف سے لکھا کہ کیونکہ نمبر نہ کاٹ دیں, تو آپ ان کی کوئی ٹریننگ کا کوئی بندوبست کریں. ہاں, اس ویڈیو میں تو ایسے اس بات کا جواب آیا ہے کہ نہیں آیا ہے. یہ میں دوبارہ آپ کے لیے کہ ڈائل سوال آیا ہے تو ہمیں کرنا. ہمارا تقریباً 20 مارچ تک یہ جو SLO کے حوالے سے ٹریننگ ہے یہ کمپلیٹ ہو جائیں گے, میکسیمم کمپلیٹ ہو جائیں گے. جو رہتے ہیں وہ ساتھ چلتے رہیں گے. 20 مارچ
के बाद सर हम एग्जामिनेशन वगैरह हमने इकट्ठा किया है, एक आध हफ्ते के अंदर मुकम्मल हो जाएगा, हज़ारों के साथ। उनके लिए हम पूरा प्लान बना रहे हैं। वो आपसे ज़्यादा एक्सपेंसिव हेक्टिक ट्रेनिंग होगी, यानी आप लोगों को तो हम एक आध दिन में मोटी मोटी बात सुना के भारत कर लेते हैं, लेकिन उसमें जो एग्जामिनर आपकी केटी से अभी मेरे ख्याल में कोई 300 लोगों ने अप्लाई किया है, जो हमारे ऑनलाइन एप्लीकेंट्स है, तो जीपी से तो 300 लोगों ने अप्लाई किया है ऑनलाइन। उसमें उसको हमने तकरीबन मेरे और कंट्रोलर साहब की मीटिंग हुई है, हमने प्रपोज किया है कि कोई 15 या 20 ग्रुप बनाएंगे, पूरे एग्जामिनर को 15-20 ग्रुपों में तकसीम करेंगे और उनकी ट्रेनिंग शुरू करेंगे और उनको सारा समझाएंगे। ये मैंने इसमें भी क्लियर किया है और उस ट्रेनिंग से और हम उनकी पूरी क्वालिफिकेशन भी करेंगे कि कौन एग्जामिनर हमारे बात को समझ गया है, कौन नहीं समझा है। तो जो हम समझते हैं कि हमारे बात को समझ गया है, पॉलिसी को समझ गया है, उन लोगों से एग्जामिनर का काम लेंगे और जो नहीं समझे तो उनसे काम नहीं देंगे। दूसरा ये है कि हमने पिछले साल से ई मार्किंग तो आपको इल्म होगा ना, पिछले साल से बोल रहे ई मार्किंग में ये है कि एक पेपर में फर्स्ट से 16 सवाल है, तो वो 16 एग्जामिनर के पास जाता है, एक एग्जामिनर के पास नहीं जाता, तो 16 एग्जामिनर अलग अलग अपना एक सवाल मार्क करते हैं। उसमें ये है कि एग्जामिनर इंसानी मिजाज मुख्तलिफ होते हैं, हम दो एक बाप के 2 बेटे एक तरह के नहीं होते, तो एक सख्त होता है एक नरम होता है। तो अगर किसी पेपर पूरा सख्त के पास जाता है तो उसके भी नुकसान में पड़ जाता है, पूरा पेपर किसी नरम एग्जामिनर के पास जाता है, लीनियर मार्किंग करता है, तो वो सिस्टम का नुकसान होता है। तो उसमें ये फ़ायदा है कि जब 16 एग्जामिनर के पास जाएगा तो वो जो बायसनेस है वो मिनिमाइज हो जाएगी। तो ये इंशाल्लाह ट्रेनिंग भी हम करेंगे और ट्रेनिंग जिसमें मैंने क्लियरली कहा है कि जो ट्रेनर और हम सर्टिफाइड एग्जामिनर नहीं होंगे उनसे हम मार्किंग नहीं करवाएंगे इंशाल्लाह। तो हमारी कोशिश तो मैक्सिमम ये होगी कि हमारे लिए मसले और बच्चों के लिए मसले कम से कम हो, लेकिन जाहिर है एक इंसानी काम है, उसमें 100% इंसान छुट्टी नहीं दे सकता। हम आप लोगों को एक बार 4 बंदों को दे दिया और अभी मार्क करवा दे तो 4 नंबर उसमें मुख्तलिफ आएंगे। तो हम अपने तौर पर पूरी कोशिश कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये ट्रेनिंग भी होगी और उस ट्रेनिंग के नतीजे में जो अच्छे एग्जामिनर उसकी मार्किंग भी कराएंगे और दौरान मार्किंग भी जो एग्जामिनर किसी के नंबर काटेगा तो वो जस्टिफिकेशन उधर लिखेगा कि मैं इसके नंबर काट रहा हूँ, क्यों काट रहा हूँ। दूसरी बात ये है कि रूब्रिक्स जो है, रूब्रिक्स आप लोग जानते होंगे, एक सवाल पहले ये था कि मसलन एक मजमून इंग्लिश में एक एस्से था, वो 15 नंबर का था, उसमें 4 सेकंड की मिस्टेक आई तो एग्जामिनर को गुस्सा आ गया, उसने पूरा एक क्लास कर दी, 15 को 0 कर दिए, 15 को 4 कर दिए। अब इस तरह नहीं होगा, अब वो 15 नंबर का सवाल है, उसके साथ रूब्रिक्स दिए होंगे कि 2 नंबर इसके है, 3 नंबर इसके है, 4 नंबर इसके, पहले के फर्क कर 3 नंबर है, स्टार्ट के 2 नंबर है, उसकी कंटिन्यूटी है, उसके अपने नंबर, उसके एंड के अपने नंबर है। इस तरीके से मुख्तलिफ ग्रामेटिकल जो फंक्शन है उसके अपने नंबर है। उसको स्पेलिंग के मिस्टेक उसमें नजर आ गए तो स्पेलिंग के मिस्टेक का एरिया है 3 नंबर, वो 3 नंबर के अंदर उसके इख्तियार है, वो 0 कर सकता है, उसका रिदम है, उसकी कंटिन्यूटी है, उसका स्टार्ट और एंड है, उसके नंबर उसको मिल जाएंगे। एग्जामिनर को सिस्टम ने काफ़ी हद तक पाबंद किया होगा कि वो अपना गुस्सा पेपर पे नहीं निकाल सकेगा। तो हमारा ये भी एक मसला है कि हम इस बात आप लोग इल्म में भी होगा, इसको इंसान अगर खुशी खुशी घर से आता है दफ्तर में तो बड़ा ठीक ठाक होता है, लेकिन अब वो डर के आता है तो फिर वो स्टाफ के लिए भी बदकिस्मती होती है। तो मार्कर भी इस तरह होते हैं कि अगर वो उनका मूड ठीक न हो तो वो बच्चों की शामताई होती है, और अगर उसका मूड बहुत ज़्यादा खुशी हो, कोई इंक्रीमेंट मिला हो या कोई प्रमोशन मिली हो तो हर एक को बाग बहाल कर लेता है। तो इसमें ये है कि रूब्रिक्स में एग्जामिनर को काफ़ी कंट्रोल किया गया है और एग्जामिनर को पास मार्क्स देने का इख्तियार नहीं है, उसकी जो रूब्रिक्स है उसके मुताबिक उसने ओपिनियन देना है। मतलब एक सवाल है, वो सवाल 15 नंबर का है और 15 नंबर को सिस्टम ने 5 हिस्सों में तकसीम किया है, 3 नंबर, तो हर 3 नंबरों में से उसने अपना ओपिनियन देना है कि इसने एक्सीलेंट किया है, एवरेज किया है, पुअर किया है। 1 नंबर, 0 नंबर, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, उसके मुताबिक सिस्टम में रिजल्ट करेगा। उसके बाद ये नहीं है कि 2 या 3 या 4 वो लिख दे और नंबर दे। तो काफ़ी हद तक सर इसमें सिस्टम को हमने कंट्रोल किया है। इसमें सर एक और मसला आएगा एग्ज़ाम में। जी सर। अब बच्चे पहले 3 घंटे में पेपर हल करके देते थे क्योंकि वो नॉलेज बेस्ड था। अब यहाँ पे ऐसे लोग थे बच्चों ने सोचना भी है, सोच कर लिखेंगे ना, वो जाहिर बात है, एक किताब से नहीं कई किताबों से, तो ये सोचते सोचते ये 3 घंटे से ज़्यादा फिर एग्ज़ाम हॉल में लड़ाई से हो जाएगी
بچے آئیں گے, میرے مستقبل کا مسئلہ ہے سر, مجھے ٹائم دے دیں, ایسا لو ہے یہ جو ماڈل پیپر یہ سر یہ مسئلہ سب کا میرا اپنا اندازہ ہے اور پوری یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ 2.5 گھنٹے میں حل ہوگا. سر 2.5 گھنٹے تو ہم کہتے ہیں, لیکن وہ بچے جو ہے نا وہ بچوں کی بات کر رہا ہوں, بچوں کی بات ہے, وہ لکھیں گے کاٹیں گے, بھائی یہ میں نے غلط لکھا ہے, تو ہم نے ان کے مطابق سوچنا ہے. ویسے یہ دیکھیں میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ بہت آسان ہے. یہ ہم کنسیپٹ کے ہمارے چیئرمین صاحب سے سوال کیا میٹنگ میں کہ ایک بچہ ہے اس نے بڑا اچھا جواب دیا, کریکٹ دیا, کتاب کے مطابق دیا, اور ایک بچے نے اپنے ٹوٹے جملے بنائے اور اس میں غلط کیا ہے. تو یہ جو ٹوٹے جملے بنائے اس کے نمبر تو کم آئیں گے. اس نے کہا نمبر اس کے پورے آئیں گے, وہ جس نے پورا صحیح لکھا ہے اس کے کم آئیں گے. جس نے پورا صحیح لکھا ہے اس نے رٹے سے لکھا ہے, اور جو اس نے ادھر کیا ہے اس نے اپنے ذہن کو استعمال کر کے لکھا ہے. تو ذہن کو استعمال کر کے جو لکھیں گے ہمیں کوئی لمبی چھوڑی کہانی نہیں چاہیے کہ ہم نے کوئی ناپنا ہے آنسر بچوں. اس کی کریٹیوٹی چاہیے کہ وہ اپنے قلم کو استعمال کر کے چل پائے, اور یہ بہت زیادہ آسان سسٹم ہے. مثلاً آپ کو میں بتاؤں کہ آپ کا ریلوے کا سفر ایک مضمون فرض کرے, ایک مضمون میں آتا تھا کہ آپ نے ریلوے کا سفر کا حال بیان کرے, آپ پشاور سے کراچی گئے ہیں. اب ریلوے کا سفر ایک مضمون ہوتا تھا یا ہوتا ہے, وہ کسی بچے نے یاد کیا ہوگا تو وہ لکھ لے گا, جس نے یاد نہیں کیا ہوگا اس بیچارے کے پاس کچھ نہیں ہے, کو کیا لکھے گا. اب میں اگر اس طرح سوال کروں اپنے کوئی بھی سفر کا حال بیان کرے, تو کوئی بندہ سائیکل پہ سفر کیا ہوگا وہ لکھ دے گا, کسی نے موٹر سائیکل پہ سفر کیا ہوگا وہ لکھے گا, کسی نے ٹرین میں کیا ہوگا وہ لکھے گا, کسی نے جہاز میں کیا ہوگا وہ لکھے گا, کسی نے بس میں کیا ہوگا وہ لکھے گا, کسی نے اپنے باپ کے ساتھ موٹر کار میں سفر کیا ہوگا وہ لکھے گا. تو آسانی اس میں ہے یا اس میں ہے؟ اس میں تو اس نے وہ سارا جو یاد کیا ہے وہ لکھے گا, اور درمیان میں بھول گیا تو بس گاڑی اسٹاپ ہو گئی. یا تو پھر وہ نقل کا سہارا لے گا, یا پھر وہ مزید نہیں لکھ سکے اور ایگزامنر پر بھی یہ چیز اثر کرے گی, اس کے نمبر کاٹے گی. اور جو یہ ہم نے آپشن دے دی تو ایگزامنر اس کو انجوائے کرے گا, اور وہ بچے کو سمجھے گا کہ بچے نے خود سے اسٹارٹ کیا ہے, اور وہ مضمون کے یہ نہیں دیکھے گا کہ یہ کیسا ہے, اس کے تھوڑے سے جملوں کے بنانے کے اسٹائل کو دیکھے گا کہ جس نے اپنے طور پر محنت کی ہے. اور ہو سکتا ہے کہ ایک ایگزامنر کے پاس جو جواب آتا ہے وہ مختلف طرح کے ہو, یہ میں نے اس میں بھی کلیئر کیا, لیکن کنسیپٹ اس کا ایک وہ سفر کا ہو. وہ ایسا نہ ہو کہ وہ کسی اور چیز کی ٹاپک ہو, کیمسٹری کا کوئی ٹاپک اس نے دیا ہو, تو سفر اگر ہوگا تو ہر طرح کا سفر اس کو یہ کب ہوگا. تو آسانی اس میں ہے یا اس میں ہے کہ جب ایک طرح کے مضمون کو آپ پابند کریں گے. اب میں آپ کو کہوں کہ آپ نے مجھے ایک ہی جواب دینا ہے, اس سے ہٹنا نہیں ہے, تو اس میں آپ آزاد ہیں یا ہمیں کہوں آپ مرضی جو کہیں. مرضی مطلب آبجیکٹ ہمارا کیا ہے کہ اسٹوڈنٹ کی ایجوکیشن سسٹم کی بہتری کے لیے آپ کو میں آزادی دوں کریں. ہم 10 باتیں کریں گے, 10 پر سوچیں گے, اور 10 میں سے اچھے باتیں سارے فیصلے کریں گے اور اس سے بہتری آئے گی. اور آپ میں کہوں کہ نہیں ایک بات آپ نے رہنا ہے, اس سے آگے پیچھے نہیں ہٹنا ہے, آپ کی ذہن کی جو سوچ کی صلاحیت ہے وہ ختم ہو جائے گی. جی بہرحال سر اس میں چونکہ یہ فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں, اس میں تھوڑا سا ٹائم انشاءاللہ لگے گا. اس کا ایک آپ یہ کریں سر کہ اس کو بہتدریج والی بات پھر ریپیٹ کریں. اس سوال کا جواب نہیں وہ آیا سر, لیکن اس کو کائنڈلی آپ اس کو تھوڑا اور نیچے 20% سے بھی نیچے لائیں سر, 15% پر لائیں. نہیں 20% تو میرے کا مشکل پارٹ ہے. اب ایک بچہ کہتا ہے کہ میرے سیکنڈ ڈویژن پاس ہونا ہے تو اس کو تو 80% نمبر نہیں دیں گے نا. مطلب آہستہ آہستہ, بلکہ یہ ہونا یہ چاہیے تھا 5th کلاس سے یہ اسٹارٹ کرتے ہیں نیچے. ہمارے ڈومین میں نہیں ہے وہ آپ ڈومین میں نہیں, لیکن میں باقیوں کی بات کر رہا ہوں. باقی سوال ہم سے بات کرتے ہیں اور آپ لوگ بھی شاید ایک منٹ میں اس کے سوال کا جواب دیں کہ آپ کو 5th سے اسٹارٹ کریں, 8th سے اسٹارٹ کریں سے جو فیڈرل بورڈ کا ڈومین ہے نا, اختیار ہے, دار کار ہے, وہ 9ویں سے لے کر 12ویں تک ہے. ہم 8ویں کا امتحان نہیں لیتے, 7ویں کا نہیں لیتے, 5ویں کا نہیں لیتے, یہ ہمارے دار اختیار میں نہیں ہے سر. وہ آپ کے اختیار میں نہیں, لیکن ہمیں آپ موقع دیں نا اس کو کم مطلب اس میں ہمیں ٹائم دے دیں, آپ بھی تھوڑا سا ہمیں وہ کریں, تو ہم انشاءاللہ ہم نیچے اسٹارٹ کریں گے. دیکھیں 2006 کا فیصلہ 2022 میں کر رہے تو کتنا ٹائم مل گیا. جی آپ ہاں سر یہ جو مختلف ریفرنس بکس کا آپ نے جو آپشن رکھا, اس میں جو سوالات بنانے کے لیے جو ورڈنگ یوز ہوگی وہ مختلف ریفرنس جو بکس ہیں وہاں سے چناؤ ہوگا الفاظ کا, یا ممتحن خود اپنے الفاظ تو ایک جیسے ہوں گے ٹاپک کی, اور اس طرح ایک جیسے ہوں گے. ٹاپک جو ہے ٹاپک یعنی جنرلی کا مطلب یہ ہے کہ کنسیپٹ اس کا کریکولم کی بنیاد پہ ہے. مثلا کہانی ہے تو وہ کہانی, اب کہانی
کہانی اس طرح نہیں آ سکتی کہ آپ کہیں کہ میں پیاسے کوے کی کہانی یا اس طرح وہ جو ہوتے تھے اس طرح نہیں آئے گا، لیکن ایک ٹاپک موضوع دیا جائے گا کہ اس پر آپ کچھ لکھیں، وہ موضوع ہوگا آپ کے کریکولم کی روشنی میں کوئی موضوع دیا ہوگا. سر انگلش کا ایک چیپٹر ہے محمد بیس میں اینڈ میں مختلف جو آپ نے بکس کے کوشچن نہیں آئیں گے، وہ جو کتابوں کے مشق میں سوالات دیے ہوتے ہیں وہ ریپلیکیٹ نہیں ہوں گے، وہ ایکچولی کوشچن جو آئیں گے وہ اپنے کوشچن ہمارے ہوں گے، اور اس سے لینگویج کا فرق سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، مقصد ان کا ایک ہوگا، لیکن ورڈنگ جو ہے وہ کتاب سے مختلف بھی ہو سکتی ہے. وہ چینج ہو گئی. یہ جو ہمارا گورنمنٹ سیکٹر ہے سر، پرائیویٹ سیکٹر کا میں نہیں بتا سکتا. یہاں پہ زیادہ کوالٹی جو ہے وہ بچوں میں اتنی نہیں ہے، لینگویج اتنی ڈیولپ نہیں ہے کہ آپ ممتحن جو ہے وہ خود ہی سوال بنائیں، اور جو بچوں کو ہم نے پڑھایا ہے وہ خود اس سوال کے مطابق کنسیپچول. ان کا کہنا یہ ہے کہ جو انگلش میں کوئی خود سے لکھے گا بچہ اس لیول کا نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ بچے کا لیول کیا ہے، اس لیول کا اس سے پوچھیں گے. نئے کے بس پوچھیں گے، وہ 12ویں کے لیول کے مطابق نہیں پوچھیں گے. 10ویں کے اپنا لیول ہوگا، 11ویں کا اپنا لیول ہوگا، 12ویں کا اپنا لیول ہوگا. اور اس میں جس طرح سر نے کہا اس دفعہ کم کریں، اس دفعہ غلطیاں بھی کافی حد تک ہم برداشت کریں گے، کسی حد تک کافی حد تک تو کسی حد تک برداشت کریں گے. بچوں آپ اپنے حصے کا کام کریں گے. اچھا میڈم آپ بتا رہی تھی. جی میں ایک چیز شیئر کرنا چاہ رہی تھی. ہمارے گورنمنٹ اسکول میں جو سنگل نیشنل کریکولم کی بکس آ رہی وہ تو ابھی آئے گی، آگے پڑھا رہے ہیں نا. نہیں میٹرک لیول تو نہیں جائے گی. یہ بتدریج کی بات کر رہی ہے، سارے ایس ایل اوز کا ہی ہے. بالکل ایس ایل او جو ہمارے یہی چیز آ رہی ہے تو وہ بتدریج آ رہی ہے. 5 تک تو ہو گیا ہے اور آگے ابھی 6 سے آپورڈ جو ہے یہ ابھی آگے چلتا رہے. تو ابھی 1 سال لگے گا نا میڈم؟ میں بھی وہی میں بھی وہی کہہ رہا تھا کہ 1 سال ابھی ہے، تو کائنڈلی آپ اپنا کچھ 15% تک لائیں اس کو تھوڑا کم کریں. آپ تو بہت اچھے ادارے سے ہیں، ہم تو چھوٹے چھوٹے اداروں میں جاتے ہیں وہاں لوگ. سر میں ان کے لیے بھی بات کر رہا ہوں، سب کے لیے، سب کے لیے. یہ اردو کی غزلیں یا جو نثر و نظم وغیرہ ہیں ان کے یہ مطلب جو شعر و شاعری جو آتی ہے تو یہ کسی پرٹیکولر ٹیکسٹ بک سے ہوگی یا مطلب یہ جنرل؟ یہ تو میں نے بتا دیا کہ جتنے بکس ہیں ان سب سے ہوں گی، پرٹیکولر تین ہوں گی، انہیں کتابوں سے ہوں گی. لیکن چونکہ ہم نے 3 کتابیں دی ہیں تو 3 کتابوں سے آئیں گے اور کرنا کوئی ایک ہوگا. سر پوائنٹس اور کمپریہنشنز دونوں سر؟ ہاں جی کمپریہنشن اور پوائنٹ دونوں، نثر اور نظم دونوں. کسی ایک بک کو کور کر لیں تو مطلب بچے کر جائیں گے. جی انشاءاللہ. اور کوئی ایک کتاب کور کرنا چاہیے اس نظم اور نثر کے حوالے سے. باقی جو ریفرنس بکس میں دیے ہیں ان میں سے سر پنجاب ٹیکسٹ بک کے ساتھ کوئی ریفرنس بک بھی کنسلٹ کرنا ہوگا سر؟ کمپریہنشن نوٹیفیکیشن میں جو دیے گئے ہیں وہ ریفرنس بکس ہیں ہمارے نوٹیفیکیشن میں جو دیے گئے ہیں. ہاں جی ریفرنس بک میں کوئی ایک کتاب اویلیبل ہوگا. آپ کچھ کہاں سے پڑھا رہے ہیں؟ کسی ایک کتاب سے پڑھا رہے ہیں. ہاں جی تو آپ پنجاب کو پورا کور کر لیں تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا نظم اور نثر کے حوالے سے. باری باری کر لیں تو ہمارے پاس ٹائم بہت ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں اس طرح نہیں ہوگا. جو پوائنٹ کتابیں دیے گئے ہیں انہی پوائنٹ آئے گی. سین کا فیصلہ ہوا، سین کا ہوا نا. سین کا مطلب یہ ہے کہ بچے گھروں سے گزرا ہوگا، بچے نے پڑھا ہوگا، اور کیا ہے یا نہیں کیا وہ ہمیں پتہ نہیں ہے، گھر سے پڑھا ہوگا. سر لیکن سر ماڈل پیپر کے اندر سر کچھ پیسیجز نا سر کسی اور پوائم سے آئے ہوئے ہیں سر، ڈیفوڈلز کے علاوہ بھی آئے ہوئے ہیں سر. آپ تھوڑے تھوڑے مسافر کے لیے تیار کریں گے تو ہم نظم بھی آئیں گے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے پیپر سے دوسرا ماڈل پیپر آسان ہوگا اور دوسرے سے تیسرا انشاءاللہ بہتر ہوگا. یہ جو ہمارے انگلش اردو کے ڈیسیجن ہے ریسنٹلی ہوئے ہیں یہ آپ کو ریفلیکٹ ہوں گے کچھ تیسرے ماڈل پیپر میں اور صحیح آپ کو ریفلیکٹ ہوں گے ایک پیپر میں. یعنی اسی کو ہم نے فالو کرنا ہوگا سر جو
नज़म और नस्ब के हवाले से सिर्फ बात कर रहा हूँ। सर एक और चीज़ सर ये जो एलिमेंट ऑफ नैरेटिव राइटिंग है सर, एक क्वेश्चन है सेकंड ईयर का सर इंग्लिश में सर, ये एलिमेंट ऑफ नैरेटिव राइटिंग ये जो एलिमेंट्स हैं सर, हमें किसी भी पोइम या फिर किसी भी ड्रामा या किसी नॉवल के हवाले से लिखने होंगे सर ये? नहीं सर, एक एलिमेंट ऑफ नैरेटिव राइटिंग है, जैसे ड्रामा में सर होता है, एक प्लॉट होता है, कैरेक्टराइजेशन, फिर क्लाइमेक्स वगैरह सर, ये किसी प्ले के हवाले से, किसी प्ले के रेफरेंस से लिखने होंगे सर? ये देखिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई एक पोएम या एक ड्रामा दिया जाए, आपसे खुद भी कहा जा सकता है कि अपने खुद एक ड्रामा तख्लीक करें और उसको देखें। स्टोरी तो हम पढ़ाते हैं ना, स्टोरी देखें, एक स्टोरी दूसरा तंदुरुस्त यानी ईमानदार हानेस्ट इज द बेस्ट पॉलिसी, एक मजमून हो सकता है, स्टोरी होती है वो एक तरह का टेक्स्ट जो पढ़ाते हैं हमारे पेपर में, उसमें एक तरह का जवाब आता है। अब इस स्टोरी को आप 10 तरीके से डिफाइन करें, अपना कोई कहानी लिखे, अपना कोई वाक़या लिखे, वो भी ठीक है, दूसरा अपना लिखे, तीसरा अपना लिखे, इससे कोई बोर्ड को नुकसान नहीं होगा। सर एक चीज़ और सर, ये जो कॉम्प्रिहेंशन का जो पैसेज है सर, इसके लिए टेक्स्ट बुक प्लस कोई एक आध रेफरेंस बुक तैयार करवाना नहीं, इसके लिए कोई एक रेफरेंस बुक तैयार करे। ये जो आप टेक्स्ट बुक है ना, ये हमारा रेफरेंस बुक हमने दिए हैं, सारे टेक्स्ट बुक के तौर पर प्रिंटेड है। अच्छा सर, लेकिन हम चूंकि एक किताब को फॉलो नहीं कर रहे, तो इसलिए हमने इसको रेफरेंस बुक के तौर पर डिक्लेयर किया है। लेकिन किसी एक किताब को तैयार करेंगे तो आपका कम्प्रिहेंशन कवर हो जाएगा। Sir, basically, sir, students are staying here. May I request you to ask questions from students? I think they are the effectees. They should ask questions. उनके साथ अलग से भी निश्चित कर लेंगे। हमने वैसे चलास में और अस्टोर में, खैर अस्टोर में तो हमने स्टूडेंट्स को अलग निश्चित नहीं की थी, लेकिन अलग टाइम किया। आप सब कहते हैं प्रिंसिपल साहब कि स्टूडेंट्स को तो स्टूडेंट्स का You must ask questions. You are the effectees. You are facing problems. Okay. सर ये सेशन का सब्जेक्ट जो सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं हमें प्रिंसिपल हमें से बहुत सारे ऐसे हैं जो सब्जेक्ट नहीं पढ़ा रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन। हाँ ये बात सही साइंस के हवाले से या इंग्लिश उर्दू है, उनको बुलाते हैं, उनको समझाते हैं दैट यू कैन सॉल्यूशन टू प्रिपेयर देयर स्टूडेंट्स अकॉर्डिंग टू द एसएलओ। वो एक बंदा नहीं, एक बंदा कोई नमाज नहीं पढ़ता था। मैं समझ गया आपकी बात में, उससे मिसाल से आपको बात मैं समझ रहा हूँ, पिछली बार मैं समझ गया। एक बंदा है ना, वो 5 नमाज़ें नहीं पढ़ता था पूरे दिन, तो मौलवी साहब ने कहा तुम एक ही पढ़ा करो, एक से शुरू कर लो। तो दूसरे ने कहा ये 5 नहीं तो 5 नहीं तो 5 पढ़ता नहीं है, 5 पे रखोगे तो पूरी मत नहीं पड़ेगा। एक से शुरू करो तो आप ये पढ़ेगा तो 2 करेगा, 3 करेगा, 4 करेगा तो 5 पे आ जाएगा। हमने अभी तो कोई ट्रेनिंग नहीं दी, नहीं किसी लेवल पर ट्रेनिंग दी, प्रिंसिपल से हमने स्टार्ट ले लिया, आपसे पहले पेपर सेटल को ट्रेनिंग कर दी। अब अगर ये है कि ये हमने स्टार्ट किया है, इसको आप और हमारे इकट्ठी जिम्मेदारी ट्रेनिंग के हवाले से इसमें भी बात आई है कि जो टीचर्स की ट्रेनिंग है वो आपके डायरेक्टरेट के डोमेन में आती है। आपके जो डायरेक्टरेट के जिम्मेदार है उनसे मेरी 2-3 दिनों में मुसलसल रास्ते में उनसे गपशप भी लगाई है, और उनको मैंने आपको की है कि आप पूरा ट्रेनिंग प्लान बना लें और हमें भेज दें, और हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि आपको फाइनेंसिंग भी करें। और कल यही बात जो है अस्टोर में लोग कर रहे थे कि हमें ट्रेनिंग टीचर, मैंने कहा आप खुद से रिसोर्स पर्सन बना लें, हर सब्जेक्ट का एक बना लें, हम उनको ट्रेन करने का कोई प्रोग्राम बनाते हैं और उनके जरिए तो टीचर्स को देखें। अब डिस्ट्रिक्ट में हज़ारों टीचर्स होंगे, हज़ारों टीचर्स हम एक जगह तो बुला नहीं सकते ना, तो उनके लिए हम ये कोशिश कर रहे हैं कि रिसोर्स पर्सन कुछ बना लें और वो कर लें। लेकिन बेसिकली हमारी डोमेन में नहीं है, हम ये एक्स्ट्रा काम कर रहे हैं। हमारा सिर्फ ये है कि स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म करें कि हमें ये करना है और वो उस तरह तैयारी कर लें, लेकिन इंशाअल्लाह हम इसमें हेल्प आउट करेंगे। और इस साल भी कोशिश करते हैं कि इम्तिहान से पहले कुछ ट्रेनिंग सेशन हो जाए। अब अगर वो फुल पैक मुझे 2-3 दिन में आता है तो मैं अपने चेयरमैन साहब से रिक्वेस्ट करूँगा, और हमारे चेयरमैन साहब बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। देखिए आपका जो पूरे ट्रेनिंग का बजट है ना, जो 2-4 दिनों का साल का, वो हमारे एक टूर का बजट इतना है, हम इतना एक्सपेंसिव जा रहे हैं और कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह हम करेंगे टीचर्स ट्रेनिंग। और लेकिन आप अपने टीचर्स को जो आपने यहाँ बात सुनी नहीं, ये अपने टीचर को कन्वे करनी है।
یہ کر لیں گے نا.